हालेलुया। आइए सब गाइए हालेलुया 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 हालेलुया। ऐ खुदा पाक रूह आज जुम्बिश तू कर, छूले हर जिंदगी खाली दामन भी भर। फिर से कहिए ऐ खुदा पाक रूह, ऐ खुदा पाक। पूरे दिल से कहिए खुदा पाक रूह जुम्बिश है यहाँ पर। आज जुम्बिश तू कर, छूले मेरी जिंदगी को, छूले हर जिंदगी खाली दामन भी भर। हालेलुया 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 हालेलुया। मानता हूँ सभी अपनी कमजोरियां, मानता हूँ सभी अपनी कमजोरियां। बख्श दे खुदा अपनी शहज़ोरियां, बख्श दे खुदा अपनी शहज़ोरियां, अपनी शहज़ोरियां। मेरी आहों को दे आज अपना असर, छूले हर जिंदगी खाली दामन सब आएंगे। हालेलुया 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 ओ हालेलुया हालेलुया हालेलुया। सब आइए हालेलुया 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 हालेलुया। हालेलुया। चंद लम्हे दुआ में कलाम मांगे कि खुदावंद मेरे से कलाम कर, मेरे साथ बोल। तेरा कलाम नाजल होता है, हम शफा पाते हैं, वो हमें मुकद्दस करता है, हमें पाक करता है। यीशु मसीह इसलिए आया ताकि हमारी लानतें उठा ले, हमारे गम उठा ले, हमारी मुशक्कतें उठा ले, ताकि उसी के मार खाने से हम शफा पाएं, हम जिंदगी पाएं। इब्ने आदम खोए हुओं को ढूंढने और नजात देने आया। ओ रामंथाली ब्राबा क्रूसी ब्राबा रल्ला क्रासी। Touch Holy Spirit, touch Holy Spirit। ओ रेमंधाला क्राप्रा प्रासीरी। अब प्लीज मैं तेरी ताकतों को इस वक्त कैंसिल करता हूं, तेरी पावर्स को कैंसिल करता हूं, ताकि जब हम खुदा के कलाम की मनादी करें, खुदा के कलाम को पूरा फ्लो मिले। ओ हालेलुया। हर एक ख्याल, हर एक पावर जो कलाम के अगेंस्ट मुतहरक हो रही है,
यीशु के नाम से उसको कैंसल करता हूं। कैंसल हो जाए यीशु के नाम से, ताकि कलाम से हम बरकत पाए, हम ब्लेस हो जाए। तू जलाली है, तू जोरावर है। अजमत और हशमत और गलबा और रोब और कुदरत तेरी है। तू वाहिद खुदा है और तेरा बेटा हमारा खुदावंद यीशु मसीह हमारा खुदावंद है। टच होली स्पिरिट, हमें फ्रेश कर, ताजा कर, ताकि हम अब कलाम की खिदमत के लिए अपने आप को रेडी कर सके। हमारे कानों को टच कर ताकि कलाम अंदर जा सके और हम इस कलाम को अच्छी जमीन पर इस बीज को गिरा सके। तेरा नाम जलाल पाए। हमारी दुआ को सुन और कबूल कर खुदावंद, यीशु मसीह के नाम से आमीन, आमीन, आमीन। गॉड ब्लेस यू। तशरीफ रखें, अपनी जगह पे बैठ जाएं। खुदावंद यीशु मसीह के जलाली और बाबरकत और कुदरत वाले नाम में आप सबको सलाम और आप सबकी सलामती हो। मेरा ईमान है कि हम बहुत कुछ सीख रहे हैं और एक सीरीज मैंने आपके साथ नई शुरू की है। क्या है भला? किसी को याद है? लानतों से कैसे रहाई पाएं। ऑलराइट, पिछले लेक्चर में भी मैंने ये दिया। क्यों ये मैंने खुदा ने मेरे दिल में बोझ रखा? क्योंकि बहुत सारे हम क्रिश्चियन होते हुए भी, मसीही होते हुए भी हम लानतों के नीचे हैं और हमें पता नहीं चलता कि मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है, क्यों मेरी जिंदगी के अंदर मसाइल और प्रॉब्लम्स आ रहे हैं। मेरा ईमान है कि हम जरूर इनसे ना सिर्फ सीख रहे हैं, बल्कि जहां जहां पाक रूह उंगली रख रहा है कि यहां पर ये प्रॉब्लम है, हम उनको यीशु के नाम में कैंसल करके शिफा पा रहे हैं और डिलीवर हो रहे हैं और आजाद हो रहे हैं, क्योंकि यीशु इसीलिए आया। देख लिया आपने, 15 साल से वो शख्स शराब पीता था, जब यीशु जिंदगी में आया जिंदगी बदल गई। मैं तमाम गवाहियों में से इस गवाही को टॉप गवाही कहूंगा, क्योंकि जिंदगी का बदल जाना ही सबसे बड़ी गवाही। गो दूसरी भी गवाहियां हैं, लेकिन ट्रांसफॉर्मेशन बहुत बड़ा मौजूदा है। हमारी जिंदगियों के अंदर यीशु का होना बहुत जरूरी है। आज दूसरा सरमन है उसी के साथ कनेक्टेड ही, और उसका उन्वान है, उसका टॉपिक है, हेडिंग है, लानतों का बोलना हलाकत पैदा करता है। टू प्रोनाउंस कर्सेस प्रोड्यूस डिस्ट्रक्शन। जब हम लानते बोलते हैं तबाही फैला देते हैं हम। जब हम लानते अपने अंदर से निकाल देते हैं। मेरे साथ हवाला देखें, इमसाल की किताब 18 बाब 20 से 21 आयत। खुदा का कलाम अगर आपके पास जरूर लाया करें और तलावत साथ शामिल हुआ करें। अगर मोबाइल पर ऐप्स है खोल लें, ऑनलाइन भी जो हमें देख रहे हैं साथ बाइबल रख लें। अब बाइबल का, खुदा के कलाम का वक्त है कि हम सीखें ताकि हम बरकत पाएं। इमसाल प्रोवर्ब्स चैप्टर 18 बाब 20 से 21 आयत में लिखा है, आदमी का पेट उसके मुंह के फल से भरता है। आदमी का पेट उसके मुंह के फल से भरता है और वो अपने लबों की पैदावार से शेर होता है। आदमी का, इंसान का पेट मुंह के फल से भरता है और वो मुंह का फल क्या है? अपने लबों की पैदावार, अपने लबों की पैदावार से शेर होता है। गुफ्तगू से,
آپ نے کبھی اندازہ لگایا کہ ہم سارا دن کتنا بولتے ہیں، کتنی گفتگو کرتے ہیں؟ موت اور زندگی زبان کے قابو میں ہے. تیرے اندر، تیرے گفتگو میں جس سے تو اپنا پیٹ بھرتا ہے، زندگی بھی تیرے اپنے ہی منہ میں ہے اور موت بھی تیرے اپنے منہ میں ہے. زندگی تو ہو گئی برکت، اور موت کیا ہوگی؟ لعنت. لعنت کا ایک نام موت بھی ہے، اور یہ دونوں ہی تیرے اپنے اندر رہ رہے ہیں. اب فیصلہ تو نے کرنا ہے کہ تو نے موت بولنی ہے یا زندگی بولنی ہے. ایک ترجمہ انگریزی میں اس کا بڑا زبردست ہے، لکھا ہے a man moral self shall be filled with the fruit of his mouth. انسان کی اخلاقیات، بیٹھنا اٹھنا چلنا پھرنا، اس کے منہ کے ساتھ بہت کنیکٹڈ ہے، اس کی گفتگو کے ساتھ بہت کنیکٹڈ ہے. And with the consequences of his word he must be satisfied. جو وہ اپنے منہ سے بولے گا ویسے ہی کانسیکوینسز سے گزرے گا، حالات سے گزرے گا. جو وہ بولے گا ویسے ہی حالات سے گزرے گا. یعنی آپ کے منہ میں دو چیزیں ہیں، زبان اور گفتگو کے ساتھ. اگر تو آپ بھلا بولتے ہیں تو زندگی پیدا ہوگی، اور اگر منہ سے لعنت نکالتے ہیں تو موت پیدا ہوگی. اوکے، اور اگر موت پیدا کر رہے ہیں تو حالات ویسے ہی ہو جائیں گے جیسے آپ کر رہے ہیں. اوکے، پھر کہتا ہے ڈیتھ اینڈ لائف آر ان دا پاور آف دا ٹنگ. ڈیتھ اینڈ لائف تیرے اپنی گفتگو کے اندر ہے، تیری اپنی گفتگو کے اندر ہے. فیصلہ تو نے کرنا ہے کہ تو اپنے منہ سے زندگی نکالتا ہے یا موت نکالتا ہے. یہ دونوں بھید، یہ بہت بڑا مکاشفہ ہے، بہت بڑا بھید ہے، مسٹری ہے کہ ہماری گفتگو، ہماری کمیونیکیشن کسی کو زندگی بھی دے سکتی ہے اور کسی کو موت بھی دے سکتی ہے. اور ایسے بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کی اپنی ہی گفتگو خود آپ کو بھی یا زندگی دے سکتی ہے یا موت دے سکتی ہے. اس کا مطلب ہے برکت اور کرسز دونوں حرکت میں آ سکتے ہیں، اور دونوں کے سپر نیچرل نتائج ہیں، کانسیکوینسز ہیں. میں چند ایگزامپلز کے ساتھ آپ کو اس کو سمجھاتا ہوں. پیدائش کی کتاب پر آئیں، 27 باب 11 آیت. پیدائش 27 باب 11 آیت نکالیں. Genesis chapter 27 and verse 11 to 13. سنیں، بڑی کمال کی سٹوری ہے اور آپ جانتے ہیں سٹوری کو. اسحاق کے دو بیٹے عیساؤ اور یعقوب. یعقوب کی ماں نے کوشش کی کہ یعقوب کو برکت ملنی چاہیے کیونکہ اسحاق برکت دینے والا ہے. اسحاق اپنے گھر کا سربراہ ہے، ہیڈ آف دا فیملی ہے. اسحاق اس مکاشفے کو سمجھتا ہے کہ مجھے خدا نے باپ بنایا ہے اور میرے اندر یہ اتھارٹی ہے کہ میں اپنے بچوں کو برکت بھی دے سکتا ہوں اور اپنے بچوں کو لعنت بھی دے سکتا ہوں. سنیں، لکھا ہے تب یعقوب نے اپنی ماں ربکا سے کہا، دیکھ میرے بھائی عیساؤ کے جسم پر بال ہیں اور میرا جسم صاف ہے. شاید میرا باپ مجھے ٹٹولے تو میں اس کی نظر میں دغا باز ٹھہروں. آپ کو واقعہ یاد آ رہا ہے نا، وہ دھوکے سے گیا تھا، اس کی ماں نے اس کو دھوکے سے بھیج دیا تھا. تو اب وہ اپنی ماں کو کہہ رہا ہے کہ ماں
कहीं ऐसा ना हो कि वो मुझे टटोले, मुझे छुए और उसको पता चल जाए कि मेरा बेटा मुझे चीट कर रहा है, मुझे धोखा दे रहा है। ये ईसाऊ नहीं बल्कि याकूब है। तो अपनी मां को कहता है कहीं ऐसा ना हो कि अब्बा जी को पता चल जाए कि मैं तो याकूब हूं और इसकी इफ्ज क्या हो, ऐसा ना उसकी नजर में दगाबाज ठहरूंगा और बरकत नहीं बल्कि लानत कमाऊंगा। बरकत नहीं बल्कि लानत कमाऊंगा। आपने ये मुकाशफा सुना है? मेरा अब्बा अगर उसको पता चल गया कि मैं चीटर हूं, कहीं ऐसा ना हो कि वो बरकत की बजाय मुझ पर क्या डाल दे। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਅੱਬਿਆਂ ਦੇ ਕੋਲ ਕਿਹੜੀ ਅਥਾਰਟੀ ਹੈ? ਉਹ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਬਰਕਤ ਵੀ ਦੇ ਸਕਦੇ ਨੇ ਤੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਲਾਨਤ ਵੀ ਦੇ। ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਅੱਬੇ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਅੱਬੇ ਗੁੱਸੇ 'ਚ ਆ ਜਾਣ ਤੇ ਲਾਨਤਾਂ ਹੀ ਪਾਈ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਸਾਰਿਆਂ ਤੇ, और उंज ही हो जाता है। क्या पढ़ा हमने? जिंदगी और मौत तेरे अपने मुंह में है और जो तू बोलेगा वही काटेगा, जो बोलेगा वही काटेगा। लानत बोलेगा लानत काटेगा, और अगर तू जिंदगी बोलेगा तो तू जिंदगी काटेगा। इसलिए मां बाप को अपने बच्चों के साथ या आपस में किस तरह बोलना चाहिए? जिंदगी बोलनी चाहिए या लानत बोलनी चाहिए? हालेलुया। जिंदगी किसके अंदर है? जिसके पास बेटा है उसी के पास जिंदगी है, और जिसके पास खुदा का बेटा नहीं उसके पास जिंदगी भी नहीं है। नहीं है। हमें समझ नहीं आती कि मैं गुस्से में क्या क्या कह जाता हूं। और यह मुकाशफा शायद याकूब इसहाक चूंकि खुदा का बंदा था, हो सकता उसने अपने बच्चों को सिखाया हो कि मैं तुम्हें बरकत देना चाहता हूं, और उनको पता था कि इसके पास बरकत की अथॉरिटी है। ये बाप है। और आगे कमाल ही होगी अगली स्टोरी। लिखा है हुआ क्या, उसकी मां ने उसे कहा ऐ मेरे बेटे तेरी लानत मुझ पर आए। ओए होए, ऐ देख लो मां, ਉਹ ਆਂਦੀ ਤੂੰ ਚੀਟਿੰਗ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰ, ਅਗਰ ਤੇਰੇ ਤੇ ਲਾਨਤ ਵੀ ਪੈ ਜਾਏ ਤੇ ਉਹ ਮੇਰੇ ਤੇ ਪੈ ਜਾਏ। ਤੇ ਪੈ ਗਈ, ਸੱਚੀ ਮੁੱਚੀ ਪੈ ਗਈ। ਇਹ ਜੁਮਲਾ ਸਾਡਾ ਆਪਣਾ ਵੀ ਜੇ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਅਫਰਾਦ ਆਪਣੇ ਆਪ ਤੇ ਲਾਨਤ ਪਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਹੈ ਨਾ? ਲਾਨਤ ਡਾਲਤੇ। ਮੈਂ ਤੇ ਪੈਦਾ ਹੀ ਨਾ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਚੰਗਾ ਸੀ, ਮੈਂ ਤੇ ਜੀਂਦਾ ਹੀ ਮਰ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਚੰਗਾ ਸੀ। कई बेटियां आंदियां ने मैनू जहर दे दियो, मैनू मार दियो। हैं होरे की बोलने हैं, मैं घरों निकल जाना है। ऐस बच्चे दी भी लानत मेरे ते पै जाए, जरा के नाराजगी हो जाए ना घर में, एक दूसरे को क्या बल्कि खुद अपने आप पे लानत पाई जाते हैं। और कई तो कह देते हैं मैं खुद ही लानती इंसान है, क्योंकि तू है ही लानती है। अपने मुंह के अंदर से कई पता कि मैं तो मारी जावा तो चंगा, मैनू तो डेथ मेरी हो जानी चाहिए। आप ये क्या बोल रहे हैं? आपने कभी सोचा है कि आप बोल क्या रहे हैं? आपके मुंह से निकल क्या रहा है? और अभी क्या पड़ा? जो बोलेगा तू अपने लबों की पैदावार भी काटेगा, जो तू कहेगा वैसा ही काटेगा। अगर तूने लानत बोली है तुझे लानत ही पड़ेगी। अगर तूने कहा मैं खुदकुशी कर जाऊंगा तो तू खुदकुशी की बदरूहों से ही भरेगा। तूने तो खुद दावत दी है कि मेरे पे आ जाए। रिबका समझदार औरत, ईमानदार औरत, मुकाशिफों से भरी हुई औरत, इसके तो बच्चे पैदा भी नहीं हुए थे तो खुदा ने इसको बता दिया था कि छोटा जो है वो सर्व करेगा, बड़ा नहीं छोटा याकूब करेगा। लीडर भी बता दिया, सारा कुछ बता दिया। ये फिर भी नहीं चैन लिया। घरां दे विच जिवें मावा एक बच्चा मां वंड लैंदी है, एक बच्चा प्यो वंड लैंदा है। वो आंदा मेरा ते जी इस बच्चे च मेरी जान है, तो मां कहेगी इहदे च मेरी है। आपस च लड़ा देणगियां। ईसाऊ को कि मेरा छोटा भाई मेरी बरकत ले गया है, क्या हुआ? उसकी मां ने
کہا اپنے بیٹے کو یہاں سے بھاگ جا, کہیں ایسا نہ ہو کہ تیرا دوسرا بھائی تجھے مار دے, اس لیے بہتر ہے کہ تو یہاں سے چلا جا. اور زبردستی اپنی آنکھوں کے سامنے اس کو اپنے بیٹے کو گھر سے نکالنا پڑا, اور وہ پھر کبھی واپس نہ آیا. اس کی ڈیتھ ہو چکی تھی, بلکہ جنازہ بھی ہو چکا تھا, لیکن یعقوب اپنی ماں کے جنازے تک بھی پہنچ نہ سکا. دوسرا بیٹا عیساؤ تھا, اس کو نفرت ہو گئی اپنی ماں سے کہ اس نے دھوکہ دیا ہے مجھے, میرے بھائی نے دھوکہ دیا ہے, اور اس نے کہا میں کبھی بھی تمہارا چہرہ نہیں دیکھوں گا. اور یہی عورت اپنے دونوں بیٹوں کو چند لمحوں کے اندر ہی کھو گئی, اور پورا گھر برباد ہو گیا. بیک وقت دونوں بیٹوں کو کھو گئی. ایک لابن کے پاس چلا گیا, 25 سال بعد واپس آیا. 25 سال بعد. کیوں روتے ہیں ماں باپ؟ مجھے گھر میں رکھ لو, میرے بچے جگہ نہیں دیتے. آپ نے کبھی اپنے بچوں کو برکت دی ہے؟ کبھی ان کو بلیس کیا ہے؟ چھوٹے ہوندیاں انہاں دیوں خداوند دے وچ لے آئے جے؟ کیا ان کی زندگی میں آپ کو یسوع مسیح نظر آتا ہے؟ کبھی اپنے اوپر لعنت نہ ڈالیں. کبھی ایسی گفتگو نہ کرے جس کے اندر اس قسم کی گفتگو ہو. اے دے ونڈے دا تے مینوں ہی کچھ ہو جائے. لے کیوں ہو جائے؟ اے دی بیماری مینوں پہ جائے. آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ آپ اپنے کئی والدین اپنے بیٹے گسا ج نہ گھر چ اپنے سکے منڈے نو کہن گے چلو لانتی انسان نکل جا گھر چوں. تے کلام چ کی لکھیا کیویں یعقوب جاندا سی ابے دے منہ چ جو بھی نکلیا اونج ہی ہو جانا ہے. اما جی جے برکت دی بجائے لعنت نکل گئی تو ستیا ناس ہو جانا ہے. اچھا ساڈے ابیا نو بھی نہیں پتا کہ میرے کو کی ہے نا. ہن سارجنٹ کھلوتا ہوئے ٹریفک پولیس والا تو انہوں جا کے پوچھئے تواڈے کو کی ہے تو کہ مینوں کی پتا میرے کو کی ہے. خدا نے آدم کو برکت کے لیے پیدا کیا اور کہا خدا تیرے ساتھ ہوگا اور میں اپنے آئین تجھے دوں گا اور تو اپنے خاندان کو چلانا اور میں تیرا خدا ہوں گا اور تم میرے بیٹے اور بیٹیاں ہوگے. تیری لعنت مجھ پر آ جائے, کبھی ایسا نہ بولیں, مت لانتے اپنے اوپر بلائیں. یہ گناہ ہے, آپ یسوع کی انسلٹ کر رہے ہیں. وہ زندگی ہے, آپ موت مانگ رہے ہیں. کبھی اس قسم کی گفتگو میرے عزیزو نہ کریں. پہلا کرنتھیوں پولس رسول کو دیکھیں وہ کیا سوچتا ہے. پہلا کرنتھیوں 4 باب اور 3 سے 4 آیت میں لکھا ہے, لیکن میرے نزدیک یہ نہایت خفیف بات ہے. پہلا کرنتھیوں 4 باب 3 سے 4 آیت, نہایت خفیف نہایت سادہ سی بات ہے کہ تم یا کوئی انسانی عدالت مجھے پرکھے, بلکہ میں خود بھی اپنے آپ کو نہیں پرکھتا. ہے نا, خود بھی اپنے آپ کو نہیں پرکھتا. آپ کو پتہ سب سے زیادہ مجرم ہمیں کون ٹھہرانے کی کوشش کرتا ہے؟ ساڈا اپنا ضمیر. اپنے کولوں ہی گلاں کڈ لین گے, انہیں انج کیا ہوئے گا, اپنا ہی دماغ کہن ڈیا تو کہن بھی پٹھا ہی ڈیا, انہیں انج پٹھا ہی کیا ہوئے گا. اینوں انج ہو جے, اینوں انج ہو جے. کہندا بھائی جی مینوں نہ کچھ ہوئے, میں تے کیا ہی نہیں. تسی اپنے دماغ دے کولوں دکھ پاؤندے جے, ساڈے کولوں نہیں پا رہے. آپ کا دماغ آپ کو سونے نہیں دیتا, آپ کی اندر جو باتیں چلتی ہیں وہ آپ کو سونے نہیں دیتی. آپ کا دماغ آپ کو مجرم ٹھہراتا ہے, آپ کو گناہ گار ٹھہراتا ہے, آپ کو سزا دیتا ہے, آپ کی عدالت کرتا ہے, آپ کو کٹہرے میں کھڑا کرتا ہے. پولس کہتا ہے جب سے یسوع زندگی میں آیا ہے میں نے کبھی اپنے دماغ کے مطابق نہیں بلکہ روح القدس کے تحت چلنا سیکھا ہے. میری عقل بدل چکی ہے. کہتا ہے کہ کیا کوئی انسانی عدالت پرکھے, میں خود بھی اپنے آپ کو نہیں پرکھتا. میرا دل تو مجھے ملامت نہیں کرتا, مگر اس سے میں راست باز نہیں ٹھہرتا.
बल्कि मेरा परखने वाला खुदावंद है। हालेलुया। ओ मेरा परखने वाला खुदावंद है। मैं क्यों मनफी बातें अपने दिमाग में लाकर अपने आप को टॉर्चर करूं, अपने आप को अजियत दूं? वाह, मेरे साथ कौन है? इसलिए लिखा हुआ है, और यीशु का एक नाम इमैनुएल रखा जाएगा, जिसका मतलब है खुदावन तुम्हारे साथ। हालेलुया। खुदावन तुम्हारे साथ। जब खुदावन हमारे साथ है तो फिर असी दिमाग दे हथों के दुख पाने। इधर से आवाज जाती है, जहर पी जा। इधर से आवाज आती है, दीवार ना सिर मार ला। इधर से आवाज आती है, गाला काट दे। इंज भी कोई जज बैठा अंदर। ये दिमाग नहीं, एक मुंसिफ है, एक जज है। ऐसे नहीं बाइबल में लिखा, मैं तेरी अकल बदल दूंगा, मैं तेरी सोच बदल दूंगा। जब यीशु मसीह तेरी जिंदगी में आएगा तो मैं तेरा संगीन दिल निकाल लूंगा, मैं तेरे अंदर से लानती चीजें निकालूंगा और मैं एक नया दिल तेरे अंदर में डालूंगा, और मैं अपने आईन तेरे दिल की तख्तियों पर लिखूंगा। और फिर तू अपनी सोच से नहीं बल्कि खुदा की सोच से चलना शुरू कर देगा। हालेलुया। सोचा करे कि मेरे दिमाग को कौन यूज कर रहा है। कई दफा लानतें हमारी ब्रेन को यूज करती हैं और हम अपने ही दिमाग से अपने ऊपर लानतें डालते जाते हैं। जैसे इतनी बड़ी बात रिबका ने कर दी, तेरी लानत मुझ पर पड़ जाए। क्यों पड़ जाए? यीशु मसीह तो लानतें उठाने आया, बल्कि हम तो यह कहते हैं कि हम सब की ही लानतें, क्योंकि लानत मौत पैदा करती है और जिसको भी लानत दे दी आपने वो मारा जाएगा, वो खत्म हो जाएगा। कभी अपने बच्चों को ना कहें तू बेवकूफ है, तू नॉनसेंस है, तू ना किसी काम का नहीं, तू ये तू वो। आप जब लानते बोलेंगे आपकी औलाद पर ये लानते पड़ती जाएंगी, पड़ती जाएंगी। कभी अपनी बीवी को नहीं कहना तू बेअकल है, तुझे समझ को नहीं, तेनू रब चुके, तेनू रब समझ आए, तेनू मौत आ जाए नहीं तो मैनू आ जाए, साढ़े दोवां चों किसे नू आ जाए। एक घर च यीशु आया कि लूसीफर आया है? कभी सोचा आपने? और बाइबल में क्या लिखा है? तू अपने लबों की पैदावार खाएगा, क्योंकि जिंदगी और मौत तेरे अपने मुंह में है। जिंदगी बोलेगा तो जिंदगी पाएगा, मौत बोलेगा तो मौत पाएगा। लेकिन हम बेबस हो गए, हम परेशान हो गए, और जिंदगी नहीं निकलती, मौत ही निकलती है। तो फिर लिखा, और फिर खुदा ने दुनिया से मोहब्बत की और अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो। यीशु चाहिए। यू नीड जीसस। क्यों? क्योंकि उसने हमारी लानतें उठा ली, उसने हमारी कर्सेस उठा ली, उसने बाप ने उस पर डाली ताकि वो मरे, और मरकर हमें तो मार देती हैं लानतें, लेकिन जब यीशु पर ये लानतें पड़ी, सारी दुनिया की लानतें, बल्कि पूरी लानत खुदा ने उस पर डाल दी ताकि वो सहे। और यीशु ने सहा और खुद यीशु ने उठाई वो लानतें। लेकिन क्या हुआ? यीशु में जिंदगी थी, इसलिए मौत को हारना पड़ा, और यीशु मसीह तीसरे दिन मुर्दों में से जिंदा हो गया। हालेलुया। कभी मेरे जीजो अपने ऊपर लानतें नहीं मांगनी, लानतें नहीं बोलनी। नेगेटिव हर रोज स्पिरिट ऑफ नेगेटिविटी को कैंसिल किया करें, मनफी बातों को कैंसिल किया करें। ये स्पिरिट्स हैं जो हमें टॉर्चर्स करती हैं और हमें अजियत देती हैं। यहूदियों ने अपने ऊपर लानत मांग ली। मेरे साथ हवाला देखे मत्ती की अंजील 27 बाब 24 से 25 आयत। ये यहूदियों की कहानी सुने। लिखा है, जब पिलातूस ने देखा कुछ बन नहीं पड़ता बल्कि उल्टा बलवा होता जाता है, तो पानी लेकर लोगों के रूबरू अपने हाथ धोए और कहा,
میں اس راست باز کے خون سے بری ہوں. ہن یہودیاں دی ذرا سنو سٹوری. تم جانو. سب لوگوں نے جواب میں کہا اس کا خون ہماری اور ہماری اولاد کی گردن پر. اوہ ویکھ رہے جے نہ سمجھی دے کام. اس کا خون یعنی اے دا قتل, اے دی مصلوبیت دا قتل ہماری اور ہماری اولاد کی گردن پر ہو. اور ایسا ہی ہوا. اسرائیل صفائے ہستی سے مٹ گیا تھا. یہ وہ لوگ تھے جس کو ہٹلر نے گیس کے چیمبروں میں ڈال ڈال مارا تھا. لاکھوں کی تعداد میں یہودی مارے گئے. انہوں نے لعنت مانگی اپنے اوپر, ہمارے پر, ہماری اولاد پر. اس کا خون ہم پر, ہماری اولاد پر. ایسے طرح غصے چ اسی کہہ دینے بعد چ اسی نا خدا دے کول جا کے نے خدا مینوں معاف کر دی, میں غصے چ کہہ سی انج کرنا نہیں ہے. ایویں ایویں کیا ہے, ایویں ایویں نہیں. زندگی اور موت تیرے اپنے منہ میں ہے. سوچ سمجھ کے بولیا کرو. کسی دی زندگی برباد نہیں کرنی ہے نا. گوسپ سمجھتے ہیں نا, گوسپ ایویں بہ کے کسی دیاں بدخوئیاں کرتے رہنا ہے نا. یہ جدا ہے. کوئی او دی اچھی گل نہیں کرنی, کوئی او دی مثبت گل نہیں کرنی. او دیاں منفی گلاں کڈنیاں نے, نیگیٹو بریاں, تے بریاں کڈ کے انہوں بدنام کرنا ہے. تے بری جڑی چیز ہی بری ہے وہ جدو برائی جائے گی باہر تے دوسرے نو برکت ملے گی, لعنت ملے گی, لعنت ملے گی. اپنے الفاظوں کا چناؤ سوچ سمجھ کے کرنا سیکھیں. ساڈے چ بڑے لوگ جگتاں مار دے نے, اور جگتاں پتہ کیوں کیویں مار دے جے اگلے بندے دی ذلیل کر کے انہوں ہے نا. اے دا چہرہ ویکھو کنجدا ہے, اے دا منہ ویکھو کنجدا ہے. اے یسوع انج کہندا سی کسے دے کول کھلو کے یہ زندگی تے اینڈی. وہ پاویں گھر روندا رہے جا کے خدا آگے چنگا منہ دیتا ہی مینوں, بدنام کر دیتا پھڑ کے, میں روندا ہی رہے بیٹھ. یا ایویں جا کے دوسری بیٹی نو کہنا ہے نہیں تیرے انے پرانے کپڑے نے, تینوں کوئی نویں لین دین والا کوئی نہیں. وہ بیچاری گھر روندی رہے جا کے, خداوند ہن تو ہی اتر سمان تو یا فرشتہ بھیج سوٹ دے کے. بندہ میرا تے دیندا کوئی نہیں, لڑائی ہو جائے گھر چ. یہ کیا ہے؟ یہ آپ کے اندر یسوع رہتا ہے, یہ یسوع موازنہ کرتا ہے, مقابلے کی روح یسوع پیدا کرتا ہے. بہت ساری بیماریاں اور لعنتیں ہم ایک دوسرے پر ڈالتے رہتے ہیں اور ہمیں پتہ نہیں چلتا. میرے عزیزو, آپ کے الفاظ میں زندگی بھی ہے, لعنت بھی ہے. ڈونٹ کرس. اگر تم کرس, آپ کو پتہ یسوع مسیح نے بھی اس کا مکاشفہ بتایا تھا. میرے ساتھ ایک اور ریفرنس دیکھیں. یسوع نے شاگردوں کو بھی بتایا کہ لعنت کے اندر کتنی طاقت ہے, لفظوں میں کتنی پاور ہے. مرکس کی انجیل 11 باب 12 سے 25 آیت آپ کو یاد آ جائے گا. شاگرد جا رہے ہیں, یسوع بھی جا رہا ہے. سامنے انجیر کا درخت آ گیا. اب یسوع ان کو ٹیچ کرنا چاہتا ہے. یسوع نے کہا اس میں پتوں کے علاوہ کوئی پھل نہیں. اور آگے بائبل میں لکھا ہے جب یسوع نے کہا, اس نے اسے کہا, کسے؟ درخت کو. یسوع نے درخت کو کہا آئندہ کوئی تجھ سے کبھی پھل نہ کھائے. یہ برکت ہے کہ لعنت ہے؟ لعنت ہے. آئندہ کبھی پھل کوئی تجھ سے نہ کھائے. اور چلے گئے. ٹھیک ہے, 25 آگے آیت پڑھتے جاتے لکھا ہے ہوں واپس آن لگے نے. پھر صبح کو لکھا ہے, پھر صبح کو 20 اور 21 آیت, مرکز 11 20 21. پھر صبح کو جب وہ ادھر سے گزرے تو اس انجیر کے درخت کو جڑ تک سوکھا ہوا دیکھا. اوہ, شاگرد حیران ہو گئے, یہ کیا ہوا؟ اور ہن تانوں یسوع نے کیا اے تے پتہ لگ گیا کہ جملے چ کنی طاقت ہے. جے درخت سوک سکدا ہے
ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦੁਆ 'ਚ ਪਹਾੜ ਵੀ ਖੇਡ ਦੋ ਤੇ ਪਹਾੜ ਵੀ ਖੇੜਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਹਾਲੇਲੂਇਆ। ਅਗਰ ਦਰਖਤ ਸੁੱਕ ਸਕਦਾ ਹੈ ਤੇ ਫਿਰ पहाड़ भी उखड़ सकता है। इसलिए मैं तुमसे कहता हूं, अगर ईमान से इस पहाड़ से भी कहोगे कि उखड़ जा, तो ये अपनी जगह से उखड़ जाएगा। हालेलुया, उखड़ जाएगा। बस यकीन रखो, जो दुआ में मांगोगे तुम्हें मिलेगा। लफ्ज़ हालेलुया, जो दुआ में मांगोगे तुम्हें मिलेगा। लेकिन लेसन किवें पढ़ाया? पहला लानत की थी, लानत ने दरख्त खुश्क किया, मुड़ के उन्होंने खड़ा किया, उन्होंने याद कराया, फिर अगो दुआ के मजमून ते गुफ्तगू शुरू की थी यीशु ने। बहुत सारी बीमारियां, मैं कई दफा दुआ करते बेटियों को पूछता हूं, वो मैंने आखेगी आके बहुत ज्यादा दर्द है मेरे बदन में, बहुत दुख हो रहा है। मैं पूछांगा घर दे हालात ठीक ने? नहीं, बंदे ना नहीं बनती। तो जो घर दे विच ही लानत पई है ते फिर वो शुक्र करो फिर हाउस ऑफ प्रेयर दा और खुदा दा जलाल इत्थे हुंदा है। लोग टुटे भजे आउंदे ने। ये तो चर्च घट ते वर्कशॉप ज्यादा लगदा। फिर चर्च इज ए वर्कशॉप है जी। किसी का टायर खराब है, किसी का वैपर खराब है, और जड़ा जड़ा भी खराब बैठा है, यीशु नासरी ओदे सारे पेच सीधे करी जांदा है। बिकॉज जीसस इज हियर, यीशु जिंदगी है, इसलिए नट पेच सीधे हो जाते हैं। लेकिन अगर ये यीशु घरों में भी रहे, आपकी जिंदगियों में रहे, आपके साथ रहे, देन हाउ यू बिलीव कि लानतें नहीं बोलनी। जिसने बोली आपको रिजल्ट नजर आया? रिबका की कहानी ले लो, दोवें मुंडियां तो हाथ गए कि ना गए, और कितना दुख हुआ इसहाक को जब इसऊ ने कहा मुझे बरकत दे। उसने कहा मैं तुझे नहीं दूंगा, मैं बरकत दे चुका हूं। उसने कहा पापा जी मैं इसऊ हूं। उन्होंने कहा तू जेड़ा भी है मैं दे चुके हैं। उन्होंने कहा मुझे भी दे। कहता मैं नहीं दूंगा, मैंने दे दी है। जो मैंने इसऊ के लिए बरकत रखी थी वो मैं मुंह से निकाल चुका हूं, मैं वो वापस नहीं ला सकता। उसने कहा पाजी मुझे देनी पड़ेगी, मैं तो न्याणिया तो हैरान आ। अब्बे नूं आंदे ने बरकत दे, साडे न्याणे ते अब्बे दे लागे नहीं जाते छेती। किन्ने न्याणे आके साडे आते ने अब्बा जी बरकत दे दिओ, मैं स्कूल चला। अब्बा जी बरकत दिओ मेरे ते, हाथ रखो मेरे ते, तुहाडे अंदर बरकत है। अब्बियां नूं पता ही नहीं कि साडे को की, बल्कि अम्मियां नूं भी नहीं पता। अब्बा फेल हो जाए तो अम्मी रख दे, चलो असिस्टेंट पास्टर तो है ना घर दी। अगर सीनियर पादरी किसी बने चला गया तो असिस्टेंट कर ले घर दी। माँ जो है ना वो असिस्टेंट भी है, हेल्पर है, सपोर्टर है, एसोसिएट है। अगर बाप नहीं ना कर रहा काम तो तुसी अपना हाथ रख के कह दो खुदावन तुझे बरकत दे और तुझे महफूज रखे। खुदावन अपना चेहरा तुझ पर जलवा कर फरमाए और तुझ पर मेहरबान रहे। खुदावन अपना चेहरा तेरी तरफ मुतवज्जा करे और तुझे सलामती बख्शे। जा मेरा बेटा स्कूल जा। असी क्या ने उठ जा, लम्मा पिया है, उठ जा, पाओ पानी की बाल्टी ये मुंह ते। कित्थों आ गया, साडे पल्ले पै गया, तेनू रब चुके हैं वीरान कर दिता सानू। जदों दा तू जम्मिया हुई आंदा अब्बा वड्डा हो लैण दे, तेरी तबीयत बड़ी सुथरी सैट करांगा। तानू मैं दोवां नू घरों ना कड्डिया ते फिर ते गल ना होई। आ प्रॉपर्टी मेरे नाल जींदियां ही लवा दे, नहीं तो मैं तेनू मार देना हूं जी। ओ जनाब जंग पई घर च, पता ही नहीं। न्याणे आंदे ने नहीं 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 आ फेसबुक के उत्ते जिदन दोस्ती होई अब्बे नू पता ना लगना चाहिए। तानू नहीं पता अब्बा किंज दा, तानू नहीं पता अम्मी किंज दी, मेरी तो जान कढ़ देगा। ते तेरी जान कढ़ देगा ते तू ना ही कर इंज दे काम। अब्बे तो तेनू इन्ना डर आउंदिया। ते जे अब्बे नू पुछी अब्बा जी तुसी कदी बरकत दिती है? ओ कहंदी मैं सही वाली बरकत देना। अजीब अजीब है। इत्थे फिर दुआवां कराउंदे ने आके, मेरे न्याणे वाली दुआ करो इंतहा। अच्छा कई आके तो मुंहों कहते ने मेरे बेटे वाली दुआ करो, इंतहाई बेवकूफ है। मेरे बच्चे वाली दुआ करो, इंतहाई जिद्दी है। मेरे बच्चे वाली दुआ करो, जुआ खेड़दा है। मेरे बच्चे वाली दुआ करो, नशा करदा है।
तुसी मैनू दसो ये लिस्ट बरकतां च लगी है कि लानतां च लगी है? अगले एतवार ना मैं पूरियां लानतां दी एक एक लिस्ट पढ़ के दसांगा तुहानू, फिर पता लगेगा। ऑलराइट, प्लीज इसको समझें। डोंट स्पीक, ऐसे नहीं बाइबल में लिखा याकूब के खत में जबान जहरे कातल है। क्या है? कातल, कतल है। तुसी किसी को मारना होवे ना, ਉਹਦਾ ब्लड ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਗੱਲਾਂ ਨੇ ਚੜਾ ਦਿਓ, ਉਹਨੂੰ ਕਹ ਲੈ ਭਾਈ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਮਾਰਨਾ, ਹੁਣ ਜਾ ਕੇ ਭਾਵੇਂ ਚੈੱਕ ਕਰਾ ਲਾ। ਗੱਲਾਂ ਹੀ ਇੰਜ ਦੀਆਂ ਕਰ ਛੜੀਆਂ ਨੇ ਕਿ 200 ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੋਏਗਾ ਲਾਜ਼ਮੀ। और लोग टेंशन से मारे जाते हैं। शुगर और ब्लड प्रेशर टेंशन के चीजें हैं। इसलिए मेरे अजीजों गौर से अपनी जिंदगी को आज सुने, कभी अपने ऊपर लानत ना मांगे। इसराइलियां यहूदियां ने क्या, तुसी पैंतुस पला तू अपने हाथ धो बैठा। वो आंदा मैं इहदे च जुर्म ही नहीं पांदा, मैं यीशु नूं किवें मारदा? वो आंदे ना भाई मैं जज हां, अगर मैं नजायज बंदा मार देता कल नूं मेरा खानदान मर गया तो फिर उन्हें कहने तेरा कोई नहीं मरदा, साडा सारा मुल्क मर जाए। उन्हें कहा चलो फिर लै जाओ, फिर इहनूं तुसी लै जाओ, फिर तुसी मारो इहनूं। फिर पूरा मुल्क अज तक रोंदा जे, तितर बितर हो गए। कभी इनकी हिस्ट्री पढ़ के देखें यहूदियों की। रिबका का खानदान बर्बाद हो गया, इसहाक मर गया, याकूब नहीं पहुंचा। रिबका मर गई, याकूब नहीं आया। फायदा की होया? मां नूं की लब्भा? मंजी चुकण जोगा भी कोई नहीं हुण कोल है। ते कहण लगी नहीं तेरी लानत मेरे ते पै जाए। खुदा आंदा चल याकूब नूं ते जाणदे हां, तेरे ते लानत हुण मैं पाउणा है। तेनू मैं दसना कि खुदा दे नाल मजाक करना किंज दा हुंदा। बड़ी छेती मूहों कड्ढी आई है, खुदावंद मैनू मौत दे दे, मैनू मौत दे दे। खुदा आंदा एडी छेती नहीं आएगी, तेनू पहला कैंसर लावांगा, उसदे बाद शुगर वधावांगा। तू अक के कहना कि या खुदावंद मैनू मार ले, तेनू स्लो स्लो मारांगा ताकि तेनू हर लम्हे याद आए कि लानत किड्डी भैड़ी शै है। तरस तरस के मारांगा, तरस तरस के मारांगा। मैं आपको पढ़ाऊंगा अगले संडे। लिखा तू तरस तरस मरेगा, तू मौत मांगेगा तुझे मौत नहीं आएगी, तू दुआएं करेगा खुदा यार दुआ करो मेरी जान छुट जाए, तेरी जान नहीं छुटेगी। क्यों? कि हम लानते बोलते हैं और लानतों को प्रोनाउंस करते हैं मेरे अजीजों। इसलिए खुदावंद यीशु मसीह ने कहा अगर अंजीर का दरख्त खुश्क हो सकता है तो जिंदगी खुश्क नहीं हो सकती। इसलिए इस भेद को आज सीख कर जाएं अपने घर में। आपको पता दाऊद ये मुकाशवा जानता था, दाऊद जानता था कि मुंह के अंदर कितनी ताकत है लफ्जों में। इसलिए वो क्या कहता है, मेरे होंटां दी कर कदी असी क्या इंज क्यों उन्हें क्या कर, क्योंकि मुंह चो किते कोई गलत लफ्ज ही ना निकल जाए। मेरे होंटां दी कर रखवाली ते मुंह उत्ते। हालेलुया। और खुदावंद ने कहा टेंशन ना ले, तू सिर्फ यीशु नूं अपनी जिंदगी च लिया, मैं निगहबान दे तौर ते तेनू अपना पाक रूह देंगा और तेरा मेरा पाक रूह तेरी जिंदगी दा कंट्रोल ले लेगा और वो तेरे लबों का कंट्रोल ले लेगा। एंड यू विल स्पीक विद द पावर ऑफ द होली स्पिरिट। इसलिए रूह कुद्दुस को जिंदगी का रूह भी कहा गया है, जिंदगी का रूह। मेरे जीजो, बहुत सारे नस्ली लानतें जनरेशनल इस वजह से हैं। बाप के पास आपको पता है याकूब दे किन्ने मुंडे सन? 12 मुंडियां दे सिर ते उन्हें हथ रख के एक एक नूं बरकत दी सी। जे यदि बाइबल च पढ़ लो, एक एक नूं, एक एक बाइबल में लिखा हुआ। और लिखा जो कुछ याकूब ने बोला खुदा ने वैसा ही कर दिया उनकी जिंदगी के अंदर। हालेलुया। आपको पता जब यूसुफ मिस्र में था, ऑलराइट, वो अपने बेटों को लाया था अपने बाप के सामने, तो उन्हें वो राइट हैंड ना बरकत दे देने यहूदी, उन्हें ना ये छोटे ते रख देता ते खब्बा हाथ दूजे ते रख देता, इंज कर लिया।
ਯੂਸਫ ਨੇ ਨਾ ਦੁਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਆਪਣੇ ਅੱਬੇ ਦਾ ਹੱਥ ਚੁੱਕ ਕੇ ਤੇ ਵੱਡੇ ਤੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਅੱਬਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਭੁੱਲ ਗਏ ਜੇ, ਵੱਡਾ ਆ। ਯਾਕੂਬ ਨੇ ਫੇਰ ਚੁੱਕ ਕੇ ਛੋਟੇ ਤੇ ਰੱਖਿਆ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ہے کہ یہ برکت کس کی ہے، مجھے خدا نے کہا ہے یہ والا ہاتھ چھوٹے پہ رکھنا، پھر جو تو بولے گا ویسا ہی ہو جائے گا۔ اور راما کا شالا رابارا لا کرشی تارا براس۔ ابا جی تے امی جی جنہیں بھی بیٹھے نے آج تھے اور جو آن لائن ہے، پہلا تے میاں بیوی دوویں ایک دوجے نو برکت دیا کرو، ہاتھ پھاڑ کے۔ بیوی دا تے پھاڑ ہی سکنے ہیں، چند لمحے انہوں برکت دیتی، کیونکہ تسی ہیڈ جے، اسی شوہر ہیں، ساڈے کول برکتاں دے ذخیرے نے، ہیڈ ہیں نا، مینیجر ہیں۔ خدا آندا اے مینیجر اے نہیں کہ تو کٹی جا، برکت کڈ منہ چوں، برکت دے اپنی بیوی نو، اور بیوی چونکہ نال تواڈے مساوی تواڈا نال پارٹنر ہے، بیوی بھی اپنے شوہر نو برکت دے اور کہے خداوند تیرا شکر ہے۔ ابراہیم کی بیوی اس کو خداوند کہتی تھی کیونکہ اس کی عزت کرتی تھی، اس کے لیے ہمیشہ دعا گو رہتی تھی۔ ایک اچھی بیویاں اپنے شوہر کو ایک زبردست لیڈر بنا سکتی ہیں۔ ہیلیلویا۔ پاویں چھوٹی جی کر لو، بہتیاں دا تے دعا کرنے دل نہیں کردا، تیرے لیے کی دعا کرا، منہ ویکھیا یا اپنا، وہ کہے کہ تو اپنا ویکھیا، میں بھی تیرے لیے کدی نہیں کیتی، تو نہیں کرتا تو میں کیڑی کرنی ہے؟ بمب وجے کر، تباہ کر رہا۔ پلیز آج اس لیکچر سے سن کے جائیں۔ اپنے بچیاں نو فیکٹری بھیجنا ہے، کتے بھی بھیجنا ہے، تو دعا کی کرنی ہے؟ گنتی 6 باب چ لکھی جے، چھوٹی جی، خداوند تجھے برکت دے اور تجھے محفوظ رکھے۔ کی رکھے؟ کنے بچے نے جڑے غیر محفوظ نے؟ ابا جی نو ویندے نے، او یار تو تے یعقوب وانگو مینوں ہی دھوکھا دے چلا، تو دغا دے دیتا ہوئے، تو اپنا رشتہ بھی لب لیا، سارا کچھ ہی کر لیا، سانوں پتہ ہی نہیں۔ او دے منہ چوں بھاویں غصہ ہی نکل آوے، چل پھر سکول بھی بند، کالج بھی بند، ایدا ٹیلی فون بھی لے لو، اینو سزا دیو جنی بھی دے سکتے۔ کیا ملا آپ کو؟ What did you get that? Nothing۔ اس لیے نا انہاں نو ہونے تو ہی گھر نو زندگی دا گھر بناؤ۔ آپ کو میں نے ربکا کی کہانی بتائی ہے، پورا گھر ویران ہو گیا، خدا نہیں وچ آیا، خدا آیا ہی نہیں، خدا بولا ہی نہیں۔ انہیں کہ ربکا نے بویا، ربکا کٹے۔ میں تو نہیں ربکا نو کہا کہ تو انج دھوکھا دے، میں تو ربکا کو پہلے ہی کہہ چکا ہوں کہ تیرا بیٹا خدا کی طرف سے یہ چنا ہوا ہے، یہ مخصوص کیا گیا ہے، اس سے پہلے کہ یہ دونوں جڑواں بیٹے پیدا ہوں خدا ان کو جانتا ہے، خدا تیرے رحم سے پہلے جانتا ہے، خدا پورا پلان رکھتا ہے، اور یعقوب لیڈر ہوگا، یعقوب اسرائیل ہوگا، یہ خدا فیصلہ کر چکا ہے۔ تو خدا کو چلنے دینا، خود مداخلت نہ کرنا۔ خدا اپنے کام کو کرنے کی قدرت اور صلاحیت رکھتا ہے۔ ڈونٹ انٹرفیئر۔ اس لیے خدا خاموش رہا۔ جب ابراہیم نے ہاجرہ کے ساتھ رشتہ بنایا، خود اپنی مرضی سے کیا، خدا نہیں بولا۔ اور جب سارا اور اس کی لڑائی ہونا شروع ہو گئی تو ابراہیم جا کے کہنے لگا، خداوند میری مدد کر، 2 بیویاں آ گئی نے۔ خدا نے کہا تینوں کسی نے کیا سی بھی ہاجرہ نہ کر؟ اے وہ سارا نے کیا سی کر لا، تو نے کہا بھگت، اے ہن لڑدیاں نے، میرے سر پیڑ لگی، اس تو پہلا کہ مائگرین ہو جائے، ہن کی کرا؟ خدا نے کہا سارا کی آندی ہے، اے آندیاں نو گھروں کڈ دے، سنے منڈے نو۔ تو خدا آندا کڈ دے، ہے جی کڈ دے، کڈ دے، خداوند سچی کڈ دے۔ انہیں کہا لیکن میری اولاد، انہیں کہا سارا پریگننٹ ہوئے گی، انہیں کہا پر سارا تے بڑھڑی ہوگی، انہیں کہا تو چھاڑے، تیرا کام ہی نہیں، میں کرنا، تو ایمان رکھ، لیکن انہوں نے تو کہا ہاں باہر، یہ تیرا فیصلہ ہے، میرا فیصلہ وقت آنے پر تو اپنی آنکھوں سے دیکھے گا، اور سارا ہی پریگننٹ ہوگی اور اسحاق پیدا ہوگا اور خدا کا وعدہ پورا ہوگا۔ اسی تے خدا دا بھی ویٹ نہیں کرتے، اسی آنے پتہ نہیں اور کنی کی دیر لونی، ہاں جی اینی دیر تو دعا کرنے ہیں، ہو رہے کتھے ہے خدا؟ تو نال دی دوجے کہہ دیں گے وہ چل پھر انج کر کے کر لا، طلاق دے کے دوجی کر لا، خدا نے تو تیری سننی ہے کہ نہیں؟ پلیز اس کو انڈرسٹینڈ کریں۔ آج
کبھی اپنے اوپر لعنت نہیں مانگنی، کبھی اپنے بچوں پر نہیں مانگنی، کبھی اپنے امپلائیز پر نہیں مانگنی، کبھی گالیاں نہیں دینی، گالیاں لانتے ہیں ساری، کبھی گھر سے گالی نہیں دینی، کوئی گندی بات تیرے منہ سے نہ نکلے۔ کیوں نہ نکلے؟ کیونکہ یہ لعنت ہے، تو لعنت ہے۔ ڈونٹ اسپیک کرس ان یور ہوم، یو آر دا ہیڈ آف دا فیملی، تیرے اندر اختیار ہے، ڈونٹ مس یوز دا اتھارٹی۔ اس لیے یسوع نے کہا یہ لعنتیں جاری ہیں، اور اس نے انجیر کے درخت پر بول کر کہا دیکھا کتنی لفظوں میں طاقت ہے، اور شاگرد حیران ہو گئے، انہوں نے کہا یہ تو سچی مچی خشک ہو گیا، تو اگر کسی زندگی تے بولو تو خشک ہو جاتی ہے زندگی۔ alright؟ ہمارے الفاظ ختم کر دیتے ہیں، ہر روز روح القدس کے حوالے اپنی کانورسیشن کریں۔ اور آج جو میں نے پرنسپل دیا ہے، میاں بیوی ایک دوجے دا ہاتھ پھاڑ کے دعا کرنی ہے، 5 منٹ تو سٹارٹ کر لو اگر کدی نہیں پھڑے آتے، دعا واسطے، دعا واسطے کہنا دعا کریے، برکت دئیے ایک دوجے۔ ایک خدا دا خادم سی، میں کانفرنس پہ ہم دعا کرتے ہیں، میں اس کانفرنس میں تھا، انٹرنیشنل کانفرنس میں تھا، تو امریکن گورا آیا ہوا تھا کلام سنانے، کہتا ہے کہ جی میں خادم تھا، میری بیوی خادم نہیں تھی، وہ عام جاب وغیرہ کرتی تھی یا کیا تھی، کہندو انی لڑدی سی، میں خدمت کر کے گھر جانا بھائی انہیں تیاری پھڑی ہونی، ساڑی لڑائی ہو جانی، بہت زیادہ لڑتے تھے۔ کہتا میں نے نا ایک دن فیصلہ کیا کہ مجھے خدمت چھوڑ دینی چاہیے، ہماری صلح نہیں ہوتی، ہماری کسی نہ کسی بات پہ ضرور لڑائی ہوتی۔ کہتا میں دعا میں بیٹھ گیا، میں کیا خداوند مجھے، میں جانتا ہوں کہ طلاق بری بات ہے، لعنت ہے، لیکن میں پھنس گیا، مینوں اجازت دیو کہ میں ایدے تو تے جان چھڑاواں۔ کہتا میں دعا کرنے لگ گیا، وہ اپنی گواہی سنا رہا کانفرنس میں، کہتا ہے خدا کے روح نے مجھے کہا، ڈاکٹر اس کا نام تھا بوب، کہتا ڈاکٹر مجھے اس نے خدا نے کہا بوب تیرے میں اور تیری بیوی میں بدرو ہے۔ میں کیا خداوند ایک دفعہ پھر کہیں تیرے چے تے تیری بیوی چے بدرو ہے، اندر میں کیا خداوند نہیں میرے چے نہیں جے میری بیوی چے ہے۔ خدا نے کہا نہیں تیرے چے بھی ہے، انہوں نے کہا میرے چے کیسی ہو سکتی ہے، میں تو خدا کا خادم ہوں۔ کہتا تیرے چے بھی ہے، آنا میں ٹینشن سے آ گیا سن کے کہ میرے چے بھی ہے، خدا نے کہا تیرے چے بھی ہے، خدا میں کیا کروں؟ خدا نے کہا انج کر کھڑا ہو جا، آنا میں کھڑا، روح سے چلنے والے لوگ۔ کہتا ہون تو اپنی بیوی نو کہنا ہے جا کے کہ ویکھو لڑاں گے ضرور لیکن پہلا اسی ایک دوجے لئی دعا کران گے، تو میرے سر تے ہاتھ رکھ کے میری بدرو ڈانٹنی ہے تے میں تیرے تے ہاتھ رکھ کے تیری ڈانٹنی ہے، تے اسی دوویں ایک دوجے دی بدروآں نو ڈانٹاں گے اور دے بعد میچ پاواں گے۔ آندا اے مینوں پرنسپل دس دیتا خدا نے دعا چ، آندا جی میں گیا گھر، بیوی میری تیار سی لڑائی لی، میں کہا کھلو جا ذرا مینوں تیرے لیے دعا، او دا میں ہاتھ پھڑ کے اپنے سر تے رکھ لیا تے اپنا میں اودے تے رکھ دیا، میں کہ تو پہلا میری ڈانٹ تے پھر میں تیری ڈانٹنی ہے، اسی دوواں نے پہلا اپنی اپنی بدرو ڈانٹنی ہے، خدا نے کہا پھر اودے بعد اسی فائٹ دا ویکھاں گے۔ آندا جی وہ میری بیوی نے نا میرے چ بدرو ڈانٹ دیتی، یسوع دے نام چ ادے چوں نکل جا، آندا میں اودے چ ڈانٹ دیتی، اسی ہاتھ چکے، ساڈے اندروں طاقتاں ہی ختم ہو گئیاں لڑائی لڑوئی دیاں۔ وہ آندا سی ہسی جائیے ایک دوجے ول ویکھ کے تو شروع کر، نے آدھی جی تو کر، آندا میرے کو تے ہے ہی کوئی نہیں، کہ میرے کو بھی کوئی نہیں۔ وہ آندا اس ٹائم میری بیوی منسٹری کے اندر میری بہترین پارٹنر ہے، میری بیوی میری خدمت میں بہترین پارٹنر ہے۔ ڈو یو تھنک دیٹ؟ اسی مقابلے سے آ جانے، جے بندہ گھر چینج دا نا ستے دی دعا کری جاؤ، کدی تو سوندا ہی ہوئے گا، وہ دی منجی کو جا کے تے یسوع دا لہو منگی جاؤ، یسوع تو زندگی ہے اے دے چ آ جا، تے جدوں ہی تو آ گیا اے ستیاں اٹھے گا، اے دے چ زندگی ہوئے گی، اے دی زندگی بدل جائے گی۔ ہلیلویا۔ لانتیں کینسل کیا کریں میرے سیسو، ڈیلی کینسل کریں، تاکہ آپ اپنے خاندانوں میں خدا کے کلام سے ایکسپیرینسز پائیں۔ خدا کا کلام ہمارے راہ کے لیے روشنی اور قدموں کے لیے چراغ۔ تو اپنے کلام سے لوگوں کو شفا دیتا ہے،
आए, अपनी जगह पे खड़े हों। ऐसे लोग खसूसी तौर पर खड़े हों जो समझते हैं कि उनकी जबान के अंदर वाकया ही प्रॉब्लम है, या ऐसे भी खड़े हों जो अपने आप को लानतें डालते हैं, कोसते, अपने आप को इस फियर में ले जाते हैं कि मुझे मर जाना चाहिए, खुदकुशी कर जानी चाहिए, इन्फीरियरिटी का शिकार हैं, आप असासे कमतरी का शिकार हैं। ऐसी बदरूहें जो हमें डिस्करेज करती हैं, मायूस करती हैं। माफी मांगे कि मैंने अपने बच्चों पर कभी हाथ रख के दुआ नहीं की। मुझे तो आज पता चला है कि मेरे अंदर तो बहुत बड़ी बरकतें रखी हुई हैं खुदा ने। मैं अपने घर का सिर्फ सरबराह ही नहीं, बरकतों का मंबा हूं। मैं बरकतों को छोड़ने और उसको रिलीज करने वाला शख्स हूं। मां ये दुआ करे कि मेरे तो आज पता चला है कि मैं तो अपने बच्चों के लिए, अपने शोहर के लिए एक बहुत बड़ा सतून हूं। खुदा ने मुझे ब्लेसिंग्स के लिए खड़ा किया हुआ है। खुदा ने अंजीर के दरख्त से सिखाया, अगर अंजीर का दरख्त ऐसे हो सकता है तो जो कहोगे वैसा ही हो जाएगा। ये मुकाशफे खुदा ने इसराइल को सिखाए थे। कैंसल करें मेरे शिशु आज जो हमें ऑनलाइन भी देख रही हैं। ऐ शोहर मत घबरा कि मेरी बीवी से मेरा बहुत ज्यादा झगड़ा हो गया, माफ कर दे। ये तेरी ताकत नहीं है, ये लानते हैं जो पड़ी हुई हैं। यीशु को आने दे। जिसके पास बेटा है उसी के पास जिंदगी है। जिसके पास खुदा का बेटा नहीं उसके पास जिंदगी भी नहीं, उसके पास सिर्फ लानते हैं। ओ यीशु की सलीब पर नजर करें। और एक बड़ा अच्छा गीत है, यीशु मेरे साथ है, यीशु मेरे अंदर, अगर थोड़ा सा हम गा सकें। और इसी में मैं दुआ आपके लिए करूंगा। दुआ करते रहें। आपको बेहतर पता है कि आपके क्या मसाइल हैं, आपके मियाँ बीवी के हालात कैसे हैं, आपकी तंजीम के हालात कैसे हैं। बच्चों को बेहतर पता है कि हमारा बाप कैसा है, माँ कैसी है, मेरे सास कैसी है, मेरी बहू कैसी है। हम सब अपने रिश्तों को बहुत अच्छी तरह जानते हैं। हमें पता है कि हमारे घर में जिंदगी है या मौत है। लेकिन जब पास्टर साजिद अभी गीत गाएंगे, बड़े गौर से ये सुने। इसी में मैं दुआ भी करता जाऊंगा आपके लिए, फिर हम होरी पाक शराकत में शरीक हो जाएंगे। रामा का शाला राबा का ताला, यीशु मेरे साथ है, यीशु मेरे अंदर है। यस यस बोले। यीशु को मैं पहने हूँ, यीशु के मुझ में वो जिंदा है। यीशु के नाम से कैंसिल हो जाओ। यीशु मेरे साथ है, यीशु मेरे अंदर है। हर किस्म की लानत यीशु कैंसिल हो, को मैं पहने हर किस्म की गंदी बातें कैंसिल हो, मुझ में वो जिंदा है। यही मेरी ताकत है, हालेलुया। ये नहीं भूलना। गौर से सुने, गौर से सुने। यही मेरी ताकत है, यही मेरी ताकत है। ये नहीं भूलना, ये कभी नहीं भूलना, कभी नहीं भूलना है, कभी नहीं भूलना, कभी नहीं भूलना यही जिंदगी है, लेकर कभी जाए। नहीं भूलना है, हालेलुया। कभी नहीं भूलना है। यीशु मेरे साथ है, यीशु मेरे अंदर है। यीशु को मैं पहने हूँ, मुझ में वो जिंदा है। यीशु मेरे साथ है, यीशु मेरे अंदर है। यीशु को मैं पहने हूँ, मुझ में वो जिंदा है। गैर ज़बानी बोलते जाए, रिलीज करें, कैंसल करें ताकतों। खुद खुशी निकल जाए यीशु के नाम से। लानतों छोड़ो खुदा के लोगों। कैंसल कैंसल कैंसल। औलाद पर कैंसल हो जाए, औलाद पर कैंसल हो जाए, बच्चों पर से कैंसल हो जाए, मियाँ बीवी पर से कैंसल हो जाए, मोहल्ले में से कैंसल हो जाए। यीशु साथ है। शैतान चालाक है, करता वो वार है। शैतान चालाक है, करता वो वार है। मसलूब यीशु से वो गया हारी है। मसलूब यीशु से वो गया हारी है। छू भी न पाएगा
अब कभी वो मुझे ना डरा पाएगा, अब कभी वो मुझे, यही मेरी ताकत है, ये नहीं भूलना है, यही मेरी ताकत है, हालेलुया, कभी नहीं भूला है, कभी नहीं भूला है, ओ कभी नहीं भूला है, कभी नहीं भूला है। यीशु मेरे साथ है, यीशु मेरे अंदर है, यीशु को मैं पहने हूँ, मुझ में वो जिंदा है। यीशु मेरे साथ है, यीशु मेरे अंदर है, यीशु को मैं पहने हूँ, मुझ में वो जिंदा है। राबा का शाला रब रबा करा शेरी, शुक्रगुजारी करें, आप नजात याफ्ता है। शैतान चलाक है, करता वो वार है, लेकिन ऐ शैतान तो तबाहशुदा है, सलीब पर तेरा कला कमा किया गया है। यू आर अ डिफीटर और खुदकुशी निकल यीशु के नाम से, लानतो निकलो यीशु के नाम से, टेंशन डिप्रेशन शुगर ब्लड प्रेशर निकल जाए यीशु के नाम से। छोड़ खुदा के लोगों को, छोड़ खुदा के लोगों को, बच्चों के दिल औलाद की तरफ, औलाद के दिल बच्चों की तरफ बहाल हो जाएं, आज बहाल हो जाएं। हाथ रख दें, अगर आप ऑनलाइन मियां बीवी बैठे हैं, हाथ रख दें एक दूसरे पर, दुआ शुरू कर दें, ब्लेस करें, अपनी बीवी के लिए दुआ करें, दिल में करना शुरू कर दें। कहीं खुदावंद मेरी बीवी को बरकत मैं देता हूँ, मैं वो मेरे घर का जीवन साथी है, मेरे घर का पिलर है, मेरा पार्टनर है, जीवन साथी है, मैं आज उसकी लानतें यीशु पर डालता हूँ। अगर कोई बीमारी उसको लानतों की वजह से पड़ी हुई है, अगर कोई नफरतें आई हैं जिसकी वजह से वो बीमार हो गई है, परेशान हो गई है, मायूस हो गई है, मैं शोहर होते हुए, हेड होते हुए, इसहाक की तरह, जिस तरह इस्राएल के वालद, इस्राएल के शोहर दुआएं करते थे, मैं आज दुआ करता हूँ, मेरी बीवी ब्लेस हो जाए, मेरी बीवी ब्लेस हो जाए, मेरा शोहर ब्लेस हो जाए। बीवियां आज अपने शोहरों के लिए दुआ करें, चाहे वो जैसे भी हैं, अपने अल्फाज भेजे उस तकवा के वो लानतों से आजाद हो। कहे खुदावंद मेरा शोहर शराब पीता है, ये लानत है, यीशु ले ले। मेरा शोहर मारता है, एग्रेसिव हो जाता है, लेकिन फिर भी वो शोहर है। मैं दुआ करती हूँ वो बच जाए, मैं दुआ करती हूँ यीशु तेरा लहू उस पर आ जाए। यीशु के नाम से नशा छोड़ दे, यीशु के नाम से। बच्चों पर लानतों को कैंसिल करें, बाज दफा माँ बाप की लानतें औलाद भुगतती है। माफी मांगे, मैं अपनी पहली बीवी छोड़कर दूसरी की तरफ चला गया, प्लीज माफी मांगे, कहे मुझे माफ कर दे। खुदा ने कहा हाजरा तेरा डिसीजन है, मेरा नहीं। हाजरा तूने, तेरी चॉइस है, मेरी नहीं। उसने कहा लेकिन सारा प्रेग्नेंट नहीं होती। खुदा ने कहा ये प्रेग्नेंट होगी, तुझे वापस आना है पहली बीवी के पास। इब्राहिम, डोंट मेक अ मैनी वाइफ। आज बहुत सारे शोहर अपनी बीवियों को छोड़कर दूसरी औरतों के पीछे चल रहे। यीशु के नाम से हरामकारी निकल जा, लान तो छोड़ो। यीशु ही जिंदगी है। ऐसे बच्चे, ऐसे नौजवान जो अपने घर से तंग आकर नशा कर रहे हैं, अपने माँ बाप से तंग आकर खुदकुशियां कर रहे हैं, माफी मांगे, यीशु के नाम से आउट हो जाओ। लान तो छोड़ो, आउट इन द नेम ऑफ जीसस। बदरू हो, निकलो यीशु के नाम से, निकल यीशु के नाम से। तुम जो लानत की शक्ल में आई हुई है, निकल जा यीशु के नाम से। यीशु का लहू मैं छिड़क देता हूं इन बदनों पर, ईमान से छिड़क देता हूं। वो जिंदगी है, यीशु मेरे साथ है, यीशु मेरे अंदर है, यीशु को मैं पहने हूं, वही मेरी जिंदगी है। टच होली स्पिरिट। एक नई शादमानी से तेरे लोग भर जाए। लानते यीशु ने उठा ली है मेरे जीजो, उसको दे दें, उसको दे दें।
सलीब का पैगाम हलाक होने वालों के लिए तो बेवकूफ़ी है, मगर हम नजात पाने वालों के लिए नजात की कुदरत है। हर उस लाइन को आज काटें जहां से लानतें आ रही हैं। ऐसे रिश्तेदारों से थोड़ा किनारा करें जो लानतें बोलते रहते हैं, जो उकसाते रहते हैं, जो लड़ाइयां कराते रहते हैं। ऐसी सोसाइटी से अलग हो जाएं मेरे अजीजों। ऐसे रिश्तेदारों से थोड़ा अलग होकर रहना चाहें, मत गंदगी में जाएं। कलीसिया का मतलब ही अलग किए गए लोग हैं। मत लानतों में स्टे करें, मत लानतों में जाएं। निकल कर अलग हो जा। खुदावंद ने इब्राहिम को कहा अपने कुनबे से निकल जा, वहां चला जा जहां मैं तुझे दिखाऊंगा। आप भी फैसला करें, प्लीज फैसला करें। ऐसी सोसाइटी, ऐसे दोस्त, ऐसे फ्रेंड्स, ऐसा मोहल्ला, ऐसी चीजों से प्लीज किनारा करें जहां पर सिर्फ लानतें पड़ी हुई हैं। बाइबल में लिखा है तू लानतों वाले अशखास के शरीक ना होना, मत शरीक हो। प्लीज हस्बैंड अपनी बीवी और बच्चों की फिक्र करें, उनको अच्छा माहौल दें, अच्छा एटमॉस्फेयर दें। दुआ करें कि आपके ससुराल सारा निजात याफ्ता हो, ताकि बेटियां जिंदगी पाए, सास जिंदगी पाए, बहू जिंदगी पाए, लड़के के ससुराल वाले जिंदगी पाए, जिंदगी बोलने वाले हो, ताकि आप सुरखरू हों और बरकत पाएं। यीशु के नाम से ऐसा ही हो, बरकत मिल जाए खुदावंद, तेरा नाम जलाल पाए। हाउस ऑफ प्रेयर में खुदावंद लोग बिखरे हुए आते हैं, टूटे हुए आते हैं, बीमार आ रहे हैं, लेकिन तू शफा दे के भेज रहा है, मौजज़ात से भेज रहा है। तेरा शुक्र हो, ये जगह तेरी है जहां तेरा नाम है। मैं तेरा शुक्र करता हूं। बरकत दे खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रुल कुदस के नाम से, आमीन आमीन। तशरीफ रखें।